नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के दिन यानी 12 रबीउल अव्वल को जश्न मनाने का अमल, जिसे हम आज मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से जानते हैं, इस्लामी तारीख में बाद के अदवार में आम हुआ और उस पर मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के दरमियान इख्तलाफ रहा है। इब्तिदाई इस्लामी तारीख में सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन और खुलफाए राशिदीन के दौर में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाकायदा जश्न मनाने की कोई रिवायत नहीं मिलती है। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें इस्लामी तारीख, सहाबाए किराम के तर्ज अमल और बाद के अदवार में इस अमल के आगाज को समझना होगा। दोस्तों, इस वीडियो में इस चीज को हम समझते हैं। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते थे और उनकी मोहब्बत का इजहार वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, सुन्नतों पर अमल और अल्लाह की राह में कुर्बानियां देकर करते थे। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात पर अमल करते, आपकी तालीमात को अपनाते और आपके अखलाक और किरदार को अपनी जिंदगियों में नाफिज करते। उनके लिए मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल मेयार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना था, न कि मखसूस दिन या जश्न मनाना। सहाबाए किराम की मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो अपनी जिंदगियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक गुजारने के लिए वक्फ कर देते थे। उनके नज़दीक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत को मनाने के बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और सुन्नत पर अमल करना ही असल मोहब्बत का सबूत था। तारीखी एतबार से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद 4 खुलफाए राशिदीन का दौर मुसलमानों के लिए एक मिसाली दौर समझा जाता है। इस दौर में इस्लामी उसूलों और अहकाम पर सख्ती से अमल किया जाता था और बिदआत और नई रसूमात से गुरेज किया जाता था। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से इस दौर में किसी किस्म की कोई रिवायत नहीं मिलती। ना तो खुलफाए राशिदीन ने इस दिन को जश्न के तौर पर मनाया और ना ही किसी सहाबी ने ऐसा कोई अमल किया। इसका मतलब यह हरगिज नहीं है कि सहाबाए किराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करते थे, बल्कि उनकी मोहब्बत का इजहार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और आपके मिशन को जारी रखने के जरिए था। उनके नज़दीक दीन में कोई नया अमल दाखिल करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और आपकी सुन्नत को ही मुकम्मल समझते थे। मिलादुन नबी को बाकायदा जश्न के तौर पर मनाने का अमल कई सदियों में इस्लामी तारीख में दाखिल हुआ। ऐसे मुख्तलिफ तारीखी हवालाजात मिलते हैं कि मिलाद की इब्तिदाई तकारीब फातिमी खिलाफत के दौर में मिस्र में मनाए जाने लगी। फातिमी खिलाफत एक शिया खिलाफत थी जो 10वीं और 11वीं सदी ईस्वी के दौरान उनके दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन को खास अहमियत दी जाने लगी और मिलाद के मौके पर मुख्तलिफ तकारीब और जलसे मुनाकिद की जाती। बाद के अदवार में मिलादुन नबी की तकरीबात सुन्नी मकतब फ़िक्र में भी फैल गई और मुख्तलिफ सूफी सिलसिलों ने इस दिन को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के इजहार के तौर पर मनाना शुरू किया। खास तौर पर बर्रे सगीर यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान में यह अमल ज्यादा आम हुआ, जहाँ बरेलवी मकतब फ़िक्र ने इसे एक अहम मजहबी फरीजा के तौर पर अपना लिया। इस्लामी तारीख में मुख्तलिफ उलमा और मकातिब फ़िक्र ने मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने के हवाले से मुख्तलिफ आरा पेश की है। बरेलवी मकतब फ़िक्र के इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी मिलादुन नबी के बड़े हामी थे और उसे मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक जरिया समझते थे। उनका कहना था कि नबी करीम की विलादत का दिन मनाना दरअसल अल्लाह का शुक्र अदा करने और नबी करीम की शान को बयान करने का एक तरीका है। दूसरी तरफ कुछ मकातिब फ़िक्र जैसे अहले हदीस और देवबंदी उलमा ने इस अमल को बिदअत करार दिया और कहा कि दीन में ऐसे अमाल को शामिल करना जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मौजूद ना हो बिदअत है, और ये बिल्कुल सही है। इनका कहना है कि सहाबाए किराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी कभी मिलाद नहीं मनाया, हालांकि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते थे। इन उलमा के नज़दीक मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल मेयार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना और दीन की मुकम्मल इताअत है। उनके मुताबिक मिलाद मनाना एक नया अमल है जो दीन में शामिल किया गया। इसका कोई सबूत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबाए किराम से नहीं मिलता है। उनका मानना है कि मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहतरीन इजहार आपकी सुन्नत पर अमल करना, आपकी तालीमात को अपनी ज़िंदगी में अपनाना और आपके मिशन को आगे बढ़ाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हदीस में फरमाया, मन अहदसा फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन, जिसका तर्जुमा यह है कि जिसने हमारे दीन में कोई नई चीज़ ईजाद किया जो उसमें नहीं है वो मरदूद है।
یہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہے۔ اس حدیث کو بنیاد بنا کر علماء نے کہا کہ دین میں نئی رسومات یا اعمال شامل کرنا جن کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی ثبوت نہ ہو بدعت ہے اور انہیں رد کیا جانا چاہیے۔ ابتدائی اسلامی تاریخ میں میلاد النبی منانے کی کوئی روایت نہیں ملتی ہے اور صحابہ کرام نے اپنی محبت کا اظہار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی تعلیمات پر عمل کے ذریعے کیا۔ میلاد النبی کو باقاعدہ جشن کے طور پر منانا بعد کے دور میں عام ہوا، رائج ہوا اور اس پر مختلف مکاتب فکر کے درمیان اختلاف رہا ہے۔ کچھ علماء جیسے کہ میں نے بتایا اس عمل کو محبت رسول کا ایک اظہار سمجھتے ہیں، جبکہ دیگر علماء اسے بدعت قرار دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ محبت رسول کا اصل معیار آپ کی سنت پر عمل کرنا ہے۔ ابتدائی اسلامی تاریخ میں میلاد النبی منانے کی کوئی واضح مثال نہیں ملتی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور تابعین نے نبی کریم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اپنے اعمال میں ظاہر کیا۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور تعلیمات کو ہی بہترین طریقہ سمجھتے تھے جس سے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اظہار کیا جا سکتا ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کا رواج اسلامی تاریخ میں کئی صدیوں بعد فاطمی خلافت کے دور میں مصر میں شروع ہوا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا فاطمی خلافت ایک شیعہ حکومت تھی جو 10ویں صدی عیسوی میں قائم ہوئی۔ فاطمی حکمرانوں نے نہ صرف نبی کریم کی ولادت کا دن منانا شروع کیا بلکہ اہل بیت کی ولادت اور وفات کے دنوں پر بھی خصوصی تقریبات جلوس منعقد کرنے لگے۔ یہ تقریبات جلسہ زیادہ تر شیعہ مسلک کے تعلیمات اور فاطمیوں کے مخصوص مذہبی نظریات کا حصہ ہے۔ فاطمی حکمرانوں نے 12ویں ربیع الاول کو نبی کریم کی ولادت کا دن خصوصی طور پر منانا شروع کیا اور اس دن کو عوامی سطح پر جشن کے طور پر منایا جاتا تھا۔ وقت کی حکومت نے اس جشن کو سرکاری طور پر رائج کیا اور اسے عوامی اجتماعات، چراغاں، خیرات اور صدقات کے ذریعے منایا جانے لگا۔ فاطمی خلافت کے بعد میلاد النبی منانے کا رسم مشرق وسطیٰ کے دیگر حصوں میں بھی پھیلنے لگی، خاص طور پر صوفیہ کے حلقوں میں۔ صوفیہ کرام نبی سے بہت محبت کرتے تھے اور انہوں نے نبی کریم کی ولادت کے دن کو ایک اہم مذہبی تہوار کے طور پر منانا شروع کیا۔ صوفی حلقوں میں نعت خوانی، درود و سلام، نبی کریم کی سیرت بیان کرنا میلاد النبی کے تقریبات کا لازمی حصہ بن گیا۔ بر صغیر یعنی خاص طور پر ہندوستان اور پاکستان میں میلاد النبی کی تقریبات کو زیادہ تر صوفیہ اور علماء نے فروغ دیا اور بعد میں بریلوی مکتب فکر کے علماء خاص طور پر امام احمد رضا خان بریلوی نے اسے محبت رسول کے اظہار کا ایک بہترین طریقہ قرار دیا۔ ان کے نزدیک میلاد النبی منانا نبی کریم کی عظمت اور اطاعت اور آپ کی محبت کا اظہار ہے۔ احمد رضا خان بریلوی کا کہنا تھا کہ نبی کریم کی ولادت کا جشن منانا، درود و سلام پڑھنا اور آپ کی سیرت کو بیان کرنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے مترادف ہے۔ احمد رضا خان بریلوی نے میلاد النبی کو فروغ دیا اور کہا اس دن کو منانا کوئی بدعت نہیں بلکہ محبت رسول کا ایک اہم ذریعہ ہے، جو کہ بالکل غلط ہے۔ انہوں نے دلیل دی کہ اگرچہ صحابہ کرام نے میلاد النبی نہیں منایا لیکن دین میں ایسی چیزیں شامل کرنا جائز ہے جو شریعت کے اصولوں کے خلاف نہ ہو، لیکن یہ شریعت کے اصولوں کے بالکل خلاف ہے کیونکہ حدیث موجود ہے ہر چیز بدعت ہے جو دین میں نہیں لائی جائے۔ آج کے دور میں میلاد النبی منانا مختلف مکاتب فکر میں اختلافی مسئلہ بن گیا۔ بریلوی مکتب فکر اور صوفیہ کرام میلاد النبی کو نبی کریم کی محبت کا اظہار سمجھتے ہیں اور اسے منانا باعث ثواب تصور کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک اس دن کو منانا اللہ کا شکر ادا کرنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو بیان کرنا ہے۔ دوستو، میلاد النبی کا منانا ابتدائی دور میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے اور بعد کے ادوار میں یہ عمل فاطمی خلافت اور صوفی تحریکوں کے ذریعے پھیل گیا۔ مختلف مکاتب فکر میں اس حوالے سے مختلف آرا ہے، لیکن آپ کو بتا دوں کہ حدیث موجود ہے من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد۔ ہر وہ چیز جو دین میں ایجاد کری جائے وہ بدعت ہے۔ اس چیز کا ہمیشہ خیال رکھے گا۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے پر غور و فکر کرے اور علماء کی رہنمائی کے مطابق عمل کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کرے اور بدعت اور شرک سے بچے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ہر طرح کی شرک اصغر، شرک اکبر اور ہر طرح کے گناہوں سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، پھر کسی دن ایک ایسی ہی خوبصورت سی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔